اور اس کی پہلی 8 آیات خدا کے کلام میں سے تلاوت کروں گا۔ یسایہ نبی کی کتاب 6 باب اور اس کی پہلی آیت سے خدا کے کلام میں یوں مرقوم ہے، جس سال میں عزیہ بادشاہ نے وفات پائی، میں نے خداوند کو ایک بڑی بلندی پر اونچے تخت پر بیٹھے دیکھا، اور اس کے لباس کے دامن سے ہیکل معمور ہو گئے۔ اس کے آس پاس سرافیم کھڑے تھے، جن میں سے ہر ایک کے 6 بازو، اور ہر ایک 2 سے اپنا منہ ڈھانپے تھا، 2 سے پاؤں، اور 2 سے کیا لکھا جی؟ اور ایک نے دوسرے کو پکارا اور کہا، قدوس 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 رب الافواج، ساری زمین اس کے جلال سے معمور ہے۔ اور پکارنے والے کی آواز کے زور سے آستانوں کی بنیادیں ہل گئیں اور مکان دھوئیں سے بھر گیا۔ تب میں بول اٹھا کہ مجھ پر افسوس، میں تو برباد ہوا، کیونکہ میرے ہونٹ ناپاک ہیں اور نجس لب لوگوں میں بستا ہوں، کیونکہ میری آنکھوں نے بادشاہ رب الافواج کو دیکھا۔ اس وقت سرافیم میں سے ایک سلگا ہوا کوئلہ جو اس نے دستے پناہ سے مذبح پر سے اٹھا لیا، اپنے ہاتھ میں لے کر اڑتا ہوا میرے پاس آیا، اور اس سے میرے منہ کو چھوا اور کہا، دیکھ، اس نے تیرے لبوں کو چھوا، پس تیری بد کرداری دور ہوئی اور تیرے گناہ کا کفارہ ہو گیا۔ اس وقت میں نے خداوند کی آواز سنی، جس نے فرمایا، میں کس کو بھیجوں اور ہماری طرف سے کون جائے گا؟ تب میں نے عرض کی، میں حاضر ہوں، مجھے بھیج۔ آمین۔ اولڈ ٹیسٹمنٹ 4 بڑے حصوں پر مشتمل۔ پہلا حصہ، جسے ہم اسفار خمسہ یعنی 5 کتب، شریعت کی 5 کتابیں، پینٹا ٹیوک بھی سے کہا جاتا ہے، یہ پہلا حصہ ہے جو لا، توریت، شریعت پر مبنی ہے۔ دوسرا حصہ تاریخ، جو یشوع سے شروع ہو کر آستر کی کتاب تک پہنچتا ہے۔ ابھی تیسرا حصہ شاعری، پوئٹری، جو
अयूब से शुरू होकर गजलुल गजलात तक, आप नोट करना चाहें तो ये आपके पास डिस्प्ले हो रहे होंगे। आप कर रहे बारी बारी? ओके। और चौथा हिस्सा जो दो हिस्सों पर मुश्तमिल है, वो नबूवती हिस्सा है, जिसमें पहला हिस्सा अंबिया अकबर और दूसरा हिस्सा अंबिया असगर। अंबिया अकबर जिसमें यसाया, यर्मिया, हिजकियेल और दानियेल, ये चार किताबें अंबिया अकबर के पोर्शन या हिस्सा में शुमार होती, जबकि होसिया से लेकर मलाकी तक ये माइनर प्रॉफिट्स अंबिया असगर जो है वो कहलाते। सो इस तरह पुराना अहदनामा इन 5 हिस्सों पर मुश्तमिल है। जो तिलावत आज सुबह की गई, ये अंबिया अकबर की कुतब में से एक किताब, एक सहीफा बनाम यसाया नबी, और इसका भी थोड़ा पस मंजर हम देख लें ताकि 8 आयात का ये पैसेज जिसका मुताला किया गया है, इसको अंडरस्टैंड किया जा सके। जब हम देखते हैं इसके आगाज से में 6 बाब की पहली आयत के अंदर तो लिखा है, जिस साल में उजिया बादशाह ने वफात पाई। यसाया नबी का दौरे नबूवत तकरीबन 700 साल कबल अज मसीह हमें नजर आता, और उजिया बादशाह ने 740 साल कबल अज मसीह वफात पाई। अगर आप तवारीख की दूसरी किताब और उसके 26वें बाब का मुताला करें तो आपको उजिया बादशाह के ताल्लुक से पूरी एक तफसील नजर आ जाए। और मैं सारे बाब को स्टडी नहीं करूंगा, लेकिन मेन पॉइंट्स 4-5 बातें उजिया बादशाह के ताल्लुक से जरूर बयान करो। उजिया बादशाह यहूदा की सल्तनत पर, यानी 2 कबीलों पर सल्तनत करने वाला 10वां बादशाह। सुलेमान नबी के बाद या सुलेमान बादशाह के बाद जब सल्तनत 2 हिस्सों में मुनकसिम हुई, तकसीम हुई, तो उस वक्त रहबाम शाह यहूदा और युरबाम शाह इस्राएल ठहरा। और रहबाम से आप शुरू करें तो रहबाम नंबर 1 और रहबाम से लेते हुए 10वें नंबर पर उजिया बादशाह जो है वो आता। गोया जनूबी सल्तनत या बनी यहूदा या यहूदा की सल्तनत, किसी भी नाम से आप इसको पुकार लें, इस सल्तनत का ये 10वां बादशाह। और बाइबल मुकद्दस यूं बयान करती है कि ये 16 साल की उम्र का था जब इसने अनाने हुकूमत संभाली, और 52 साल इसने यहूदा पर सल्तनत की। और इसका दौरे हुकूमत बिला मुबालगा सुलेमान के खुशहाल
دور حکومت کے بعد دوسرا پراسپر دور حکومت. جس قدر سرحدوں کی جب وسعت، ملک کے اندر معاشی خوشحالی اور معاشرتی اطمینان اور سکون اور معاشرتی ترقی